बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। आज के प्रोग्राम में जो हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं उसमें वीवो के नए मॉडल V23 की लॉन्चिंग इवेंट कराची में जो मुनक़िद किया गया उसकी अहवाल है। इसी तरह पाकिस्तान में मारूफ डिस्ट्रीब्यूटर इदारे एडवांस टेलीकॉम की किस शख्सियत वलीमे की तकरीब में क्या हुआ, तो चलते हैं। सबसे पहले गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान की मारूफ डिस्ट्रीब्यूटर इदारे एडवांस टेलीकॉम, जिनका नाम पाकिस्तान में उनके मालिकान मजीद भाई और उनके दोनों साहबजादे रिजवान मजीद आसिफ मजीद का इज़्ज़त व एहतराम से लिया जाता है, और इनकी कोई भी छोटी तकरीब हो, बड़ी तकरीब हो, मुल्की दौरा हो या गैर मुल्की दौरा हो, उसके अंदर इनके जो चाहने वाले हैं वो भरपूर शिरकत करते हैं और अपनी तकरीब जो भी होती है उसके अंदर मौजूदगी का एहसास भी दिलाते हैं। यानी मकसद ये है कि घुल मिलते हैं, बातचीत करते हैं, सेल्फियाँ बनाते हैं, रिलीज़ करते हैं। ऐसी एक तकरीब का इनेकाद डिफेंस 8 के मारूफ बैंक्वेट में किया गया। जो तकरीब मुनक्किद की गई थी वो एडवांस टेलीकॉम के आसिफ मजीद, जो अल-जदीद के नाम से भी बहुत सारे प्रोजेक्ट पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में बना रहे हैं, चला रहे हैं, और इसी तरह एक बड़ा चेन ऑफ स्टोर ग्रोसरी का भी अल-जदीद के नाम से काम कर रहा है। उनके साहबजादे जो है उनकी दावत वलीमा जो है उसका इनेकाद किया गया। इसमें शहर भर के उमाइदीन शहर, कारोबारी शख्सियात, बिल्डर्स यानी डीलर्स की बहुत बड़ी तादाद, कंपनियों के बड़े जो मारूफ शख्सियात हैं मोबाइल फ़ोन इंडस्ट्री की, उसमें बैंक्स की आला शख्सियात, इसी तरह अजीज़ व कारी दोस्त अहबाब और सरकारी एहलकारों ने भरपूर शिरकत की। और इस तकरीब में सबका इस्तकबाल जो हमेशा से होता है कि आसिफ मजीद, रिजवान मजीद और इनके वालिद अब्दुल मजीद भाई ने ज़ाती तौर पे खैर मक़दम किया अपने मेहमानों का, और उसी के हिसाब से ये तकरीब जो एक बहुत वसी हिस्से पे मुनक़िद की गई थी और दोपहर से शुरू होके शाम तक जारी रही, और इसका दस्तरखान भी थोड़ी थोड़ी देर बाद पूरी टेबल्स बदलती रही। जो आ रहा था उसकी पज़राई, उसकी खैर मक़दमी जो की जा रही थी वो किसी से ढकी छुपी नहीं। इसमें रिजवान मजीद, आसिफ मजीद और उनकी टीम, जो भी ज़िशान मियाँ नूर ख़ास तौर पे, इसी तरह जो है अपना आमिर हमीद भाई, और इसी तरह बहुत सारे इनके जो दोस्त थे, वो कहना चाहिए, हम मुहावरे में कहते हैं कि एक टांग से एक पैर से खड़े हुए थे। लोगों को एहसास एक सेकंड के लिए भी नहीं होना दिया गया कि वो अकेले इस तकरीब में शिरकत कर रहे हैं। हर शख्स के साथ शाना बशाना इसमें मारूफ शख्सियात ने शिरकत की। बहुत जो है उसमें एडिशनल आईजी, ख़ास तौर पे मैं इस वजह से कह रहा हूँ एडिशनल आईजी स्पेशल ब्रांच मेमन साहब ने भी शिरकत की। इसी तरह जो है वो क्या कहते हैं आईटेल के सरबराह ज़िशान यूसुफ, सीकोटेल के सरबराह उस्मान सुल्तान, नोकिया के सरबराह आरिफ शफीक, इसी तरह यूनाइटेड मोबाइल के CEO फैसल मोती, डायरेक्टर हमज़ा रशीद, इसी तरह भवानी मोबाइल्स के फैसल भवानी और कामरान भवानी, उनकी टीम। आप ये समझ लें कि मैं बयान नहीं कर सकता, इतनी बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की कि मुझे अब याद भी नहीं है कि कौन था और कौन नहीं था। हज़ारों आदमियों में आप शनाख्त नहीं कर सकते। इसी तरह आप समझें आबाद जो बिल्डर्स का सबसे बड़ा मुस्तनद इदारा है, उनकी एसोसिएशन, उसके तकरीबन सारी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। रशीद नूरानी थे,
اسی طرح رضوان عرفان تھے کیڈا کے صدر، حاجی ناصر ترک تھے، سلیم میمن تھے اور فاروق بھی تھے. بے تحاشا لوگ تھے، اتنے کہ آپ ان کو شناخت نہیں کر سکتے، نام نہیں دیا جا سکتا. اور بہت اچھی دولہا نے، یعنی جو ان کے صاحبزادے ہیں آصف مجید کے، اور انہوں نے جو آصف مجید، رضوان مجید، ان کی ٹیم، مجید بھائی آخر تک ان کا ساتھ نبھایا اپنے مہمانوں کا، اور رخصتی کے موقع پہ بھی ان کا اسپیشل شکریہ ادا کیا. ایسی تقریب کراچی میں ہماری الیکٹرانکس خاص طور پہ فیلڈ میں کم دیکھنے میں آتی ہیں، اور بہت اعلیٰ درجے کی ان کے جو ظہرانہ دیا گیا تھا وہ اتنا اعلیٰ تھا کہ اس سے بھی کوئی بیان نہیں کر سکتا کہ کوئی کسی قسم کی تنگی، یا مہمانوں کی ہر طرح سے خدمت کی گئی. اور یہ تقریب مغرب کے بعد تک جاری رہی، اور یہ ناچیز بھی اس میں شریک ہوا. ہم مبارکباد دیتے ہیں اس پلیٹ فارم سے آصف مجید کو، رضوان مجید کو، اور ان کے والد محترم جن کی دولہا کی دادا کو، کہ مجید بھائی، جنہوں نے ایک خوبصورت تقریب کا انعقاد کر کے دوستوں سے گیٹ ٹوگیدر کرنے کا موقع فراہم کیا. ہم امید کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات سے کہ اس شادی کی خوشیاں مزید بڑھائے وہ، اور ان کو مزید، اس خاندان کو جو بیسیکلی ہمارے آپ کے سب کے چاہنے والے ہیں، اور ہمیں وہ چاہتے ہیں، ہم سب ڈیلرز، کمپنی والے انہیں چاہتے ہیں. تو بہرحال ایک دفعہ پھر دوسری خبر پہ جانے سے پہلے آپ سے پھر اپیل کرتا ہوں، چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ ضرور کریں تاکہ آپ کے پاس لمحوں میں دنیا بھر میں پہنچ سکے. دوسری جو آج کی پروگرام کیا گیا، ویوو پاکستان میں بہت تیزی سے چائنیز برانڈ نے اپنا مقام بنایا ہے، اور اس ٹائم ٹاپ امپورٹ بھی جس چائنیز برانڈ کی ہے وہ ویوو ہی ہے، اور ویوو کے چاہنے والوں کی تعداد ہر ماہ اور ہر دن بڑھتی جا رہی ہے. پاکستان میں ویوو جو ہے وہ بھرپور طریقے سے اپنے پنجے گاڑ چکا ہے، اور تیزی سے اپنے نیٹ ورک میں اضافہ مزید کرتا جا رہا ہے. اپنے ہم اثر جو لوگ تھے، جو ان کے ساتھ چلتے تھے، ان سے پہلے کے کام کر رہے، ان کو ویوو نے پیچھے چھوڑ دیا ہے. اور امپورٹ کے علاوہ اب پاکستان میں موجود ان کی جو اسمبلنگ پلانٹ ہے وہ بھی تیزی سے فعال ہو چکا ہے، اور امید کی جا رہی ہے اس سال کے پہلے کوارٹر میں اس کی کھپت، اس کی پروڈکشن بہت زیادہ بڑھ جائے گی، کیونکہ اس کے حساب سے ہی وہ یہاں پر اپنی مارکیٹ کو گروتھ کر رہے ہیں، مارکیٹ کو ترقی دے رہے ہیں. اور یہ ایسی ہی ایک تقریب ویوو نے نئے جو ماڈل ان کا آیا ہے V23 کے سلسلے میں تقریب کا انعقاد کیا مقامی بینکویٹ میں، اور بہت اعلیٰ درجے کا تھا. اس میں جو ویوو کی اعلیٰ قیادت موجود تھی، اسی طرح اس نے تقریب میں مہمانوں کی جو ان کے ایم ڈیز کہہ لیں آپ، جو ان کے ریٹیلرز ہیں، اس کے ہول سیلرز ہیں، سب کو انوائٹ کیا تھا، اور اچھی جو ہے نا تقریب اسی کے سہارے شروع کی. تقریب میں جو ہے مختلف شخصیات نے اپنے خطاب کیا، جس میں قیوم صاحب ہیں، جس میں جو ہے وہ لانس ہے، اسی طرح دوسرے لوگوں نے بھی جو ان کے چائنیز تھے کچھ، اور کچھ پاکستانی تھے، انہوں نے خطاب کر کے اس میں ویوو کے اس ماڈل کی جو 50 میگا پکسلز کا بہت زبردست ماڈل ہے، اس کے ایک جو ماڈل ہے اس کے ریٹ 52,999 اور دوسرے جو ہے وہ 59,999 رکھے گئے ہیں. تو یہ بہت اچھے پرائز میں بہت اچھی کوالٹی کی چیزیں پیش کی ہیں. اس کے علاوہ اس پروگرام میں جو ایم ڈیز تھے انہیں شیلڈ سے، ٹرافی سے نوازا گیا، اور گفٹ ہیمپر تقریباً سارے مہمانوں کو دیے گئے. اور اسٹیج پہ جو ہم مہمان تھے، کراچی الیکٹرانکس ڈیلر ایسوسی ایشن کے صدر رضوان عرفان اور نائب صدر سلیم میمن نے بھی خطاب کیا. رضوان عرفان اور سلیم میمن نے اپنے خوبصورت خطاب میں یہ کہا کہ
पाकिस्तान में हम सबको वेलकम कहते हैं, हम चाइना के हैं वो। और फिर उसके अलावा उन्होंने ये कहा कि तेज़ी से अपने घर वालों को वक्त दीजिए, हर वक्त कारोबार में ना रहें, डिप्रेशन में इससे बाहर निकलें, अपने सादगी से अपनी खुराक बेहतर करें। इसी तरह उन्होंने हार्ट अटैक के मुतालिक आगाही दी कि देखिए तेज़ी से जो है कम उम्र बच्चों में भी हार्ट अटैक हो रहे हैं, तो डिप्रेशन से और ऐसी ग़िज़ाएँ खाने से परहेज़ करें, सादगी अपनाएं, वक्त सोने का होता है, अपनी फैमिली को वक्त दें। वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक इस सिलसिले में पहले ही कई प्रोग्राम कर चुका है, लेकिन इस बात की तायद करता है कि अच्छा लॉन्स ने भी अपने, जो चाइनीज़ लोग थे उन्होंने भी अपनी आगाही दी वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक से खुसूसी गुफ्तगू में। उन्होंने ये भी कहा कि हम जो है मज़ीद तरक्की की तरफ गामज़न हैं और अपने नेटवर्क को मज़ीद मजबूत करेंगे। इसी में जो है जो इनके जो पाँचों अज़ला के जो डायरेक्टर हैं, जो सेल्स के हिसाब से वो भी उन्होंने भी शिरकत की। इसके अंदर कयूम भाई थे, अयूब भाई थे, बाबर भाई थे और दीगर लोगों ने भी इस प्रोग्राम में शिरकत की। और बड़ी खूबसूरत प्रोग्राम था, बड़ी खूबसूरत ज़ोराना था इसमें, और हम मुबारकबाद देते हैं उनको, बड़ा अच्छा अटेंड किया सबों को। उनको रिजवान इरफान और सलीम मेहमान और इस नाचीज़ नकी चांद को भी खुसूसी स्टेज पे बुला के इनाम दिए गए। बहुत इसके लिए शुक्रगुजार है वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स, यानी ये खादिम। अल्लाह ताला वीवो के कारोबार में मज़ीद बरकत दे। उसकी वजह ये है कि लोगों के रोज़गार भी बढ़ते हैं जब किसी कंपनी की ग्रोथ बढ़ती है। तो हम दुआ करते हैं कि सारी कंपनियों को तरक्की मिले, सारी कंपनियों को इज़्ज़त मिले, सारी कंपनियों को रोज़गार में खैर व बरकत हो, ताकि हमारे डीलर्स, हमारे रिटेलर्स, हमारे होलसेलर भी दो पैसे कमा सकें। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। फ़ी अमान अल्लाह।